नाज़रीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द राइट पॉइंट। नाज़रीन ग्रामी, आज मैं आप लोगों को पाकिस्तान के दिफाई इदारे को मिलने वाली एक इंतहाई बड़ी कामयाबी के बारे में आगाह करने जा रहा हूँ। दर हकीकत पाकिस्तान अपने हमसाया मुल्क को 52 मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स एक्सपोर्ट करने जा रहा है, यानी पाकिस्तान हमसाया मुल्क को 52 जंगी तैयारे बेचने जा रहा है। अब ये जंगी तैयारे कौन से हैं और कौन सा मुल्क पाकिस्तान से इतनी बड़ी तादाद में इन जंगी तैयारों को खरीदने जा रहा है, पाकिस्तान को इन तैयारों को बेचने से क्या फ़ायदा होने वाला है, इस हवाले से भी आप लोगों को आगे जाकर आगाह किया जाएगा। लेकिन एक तरफ यहाँ इस खबर के बारे में सुनकर तमाम पाकिस्तानियों का चेहरा खुशी से सरशार और सरफखर से बुलंद हो गया है, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान को मिलने वाली एक बड़ी कामयाबी की खबर ने पाकिस्तान के तमाम दुश्मन ममालिक को न सिर्फ इंतहाई परेशानी में मुब्तला करके रख दिया है, बल्कि ऐसा महसूस होता है कि दिफाई इदारों को मिलने वाली बड़ी कामयाबी की खबर दुश्मन ममालिक की सोचने और समझने की सलाहियत को भी ख़त्म करके रख दिया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब भी कुछ ऐसा होता है तो दुश्मन बुखलाहट का शिकार होकर कुछ न कुछ गलत कर बैठता है, जिसके नतीजे में दुश्मन को बारहा मरतबा इसका खुमियाजा भी भुगतना पड़ता है। दोस्तों, पाकिस्तान का हमसाया दुश्मन मुल्क पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी को देखते हुए एक बार फिर से तिलमिला उठा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा हमसाया मुल्क इसराइल, अमेरिका, रूस, फ्रांस और बरतानिया से मिलकर भी इंतहाई कामयाबी और जदीद जंगी हथियारों को न सिर्फ दूसरे गैर तरक्की याफ्ता ममालिक को बेचने में नाकाम रहा है, बल्कि दुनिया की तरक्की याफ्ता ममालिक की मदद लेने के बावजूद भी हमारे हमसाया मुल्क को खुद साख्ता जंगी हथियार बनाने और इन्हें बेचने में हमेशा की तरह इस मरतबा भी अपने मुंह की खाना पड़ी। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान है जिसने अमेरिका की जानिब से F-16 जंगी तैयारा ना देने के बाद अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देते हुए न सिर्फ ये बहुत कम अरसे के दौरान तेज़ी से काम करते हुए चीन की मदद से बेहतरीन जंगी तैयारा यानी JF-17 थंडर बनाकर दुनिया के सामने रख दिया, बल्कि पाकिस्तान अपने बहुत से दोस्त ममालिक से JF-17 थंडर को बेचने के मुआहदे भी कर चुका है। अगर मैं गलत नहीं तो 2 ममालिक ऐसे भी हैं जिनकी फ़ज़ाइया में JF-17 थंडर तैयारे भी शामिल हो चुके हैं, जिनमें म्यांमार और नाइजीरिया शामिल हैं। लेकिन अनकरीब ये लिस्ट और भी ज़्यादा बड़ी होने वाली है, क्योंकि मलेशिया, बांग्लादेश, ईरान, तुर्की और बहुत से दूसरे ममालिक पाकिस्तान से खास तौर पर JF-17 थंडर ब्लॉक 3 खरीदना चाहते हैं, जो अभी तक बनकर सामने नहीं आया। लेकिन थंडर ब्लॉक 3 की सलाहियतों से दुश्मन ममालिक पहले ही खौफज़दा हो चुके हैं। भारत तो दूर की बात, अमेरिका इस बात से भी बहुत ज़्यादा खौफज़दा है कि अब हम अपने जंगी तैयारे कैसे और किन ममालिक को बेचेंगे, क्योंकि अमेरिका दूसरे ममालिक को अपने तैयारे हमेशा से ही महंगे दामों बेचता आया है, जबकि पाकिस्तान का JF-17 थंडर तैयारा इंतहाई काबिल जंगी सलाहियतों से मालामाल होने के बावजूद बहुत कम कीमत में तमाम ममालिक को दस्तयाब है। यही वजह है कि दुनिया के तमाम तर तरक्की पजीर ममालिक की नज़रें JF-17 थंडर ब्लॉक 3 पर जमी हुई हैं। दोस्तों, इससे कबल कि मैं आप लोगों को इस बात से मुकम्मल तौर पर आगाह करूं कि वो कौन सा मुस्लिम दोस्त मुल्क है जो पाकिस्तान से 52 मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स खरीदने जा रहा है और ये जंगी तैयारे कौन से हैं, आप लोगों से सिर्फ इतना कहूँगा कि हमारी हर आने वाली वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा करें, ताकि आप लोगों को सही और जामे मालूमात का इल्म हो सके। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, यकीनन आप सब लोग सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान अपने हमसाया मुल्क को JF-17 थंडर ब्लॉक 3, 1, 2 जंगी तैयारे बेचने जा रहा है। लेकिन सच तो ये है कि पाकिस्तान इस मरतबा अपने हमसाया मुल्क चीन की मदद से बनाए जाने वाले JF-17 थंडर ब्लॉक 1, 2 या 3 जंगी तैयारे देने नहीं जा रहा, बल्कि 100% खुद साख्ता मल्टी एयरक्राफ्ट देने जा रहा है। ये एयरक्राफ्ट पाकिस्तान एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स की जानिब से तैयार किया जाने वाला सुपर मुशाक तैयारा है। नाजरीन, अब रही बात कि वो कौन सा मुल्क है जिसे पाकिस्तान ये एयरक्राफ्ट देने जा रहा है, तो बहुत से ममालिक के नाम आपके ज़हनों में घूम रहे होंगे। तो जिस मुल्क को पाकिस्तान जंगी तैयारा देने जा रहा है वो कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान का मुस्लिम दोस्त मुल्क तुर्की है। नाजरीन, कुछ दिन पहले टाइम ऑफ इस्लामाबाद न्यूज़ के एक आर्टिकल में बताया गया है कि पाकिस्तान एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स अपने दोस्त मुल्क तुर्की को मुख्तलिफ हिस्सों के दौरान 52 सुपर मुशाक की डिलीवरी करेगा। नाजरीन, सबसे पहली इंस्टॉलेशन जून 2020 में होगी। इस इंस्टॉलेशन के दौरान पाकिस्तान MFI 395 सुपर मुशाक बेसिक ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट तुर्की के हवाले करेगा। इस खबर की तस्दीक इस बात से भी होती है कि पाकिस्तान एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स के ऑफिशियल्स की जानिब से दुबई एयर शो 2019 के दौरान तुर्की के मशहूर मैगजीन को एक इंटरव्यू देते हुए बताया था कि पाकिस्तान तुर्की को 52 सुपर मुशाक तैयारे देने जा रहा है। इंटरव्यू के दौरान पाकिस्तान एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स के ऑफिशियल्स की जानिब से ये भी बताया गया कि पाकिस्तान तुर्की को हर 6 महीने के बाद मुख्तलिफ तादाद में सुपर मुशाक तैयारे फराहम करेगा और ये सिलसिला 2022 तक जारी रहेगा।
اس طرح 10 انسٹالیشن کے دوران پاکستان ترکی کو 52 طیارے فراہم کرے گا، یعنی 2022 کے آخر میں یہ معاہدہ پورا ہو جائے گا۔ مزید تفصیلات کے ساتھ آپ لوگوں کو آگاہ کروں تو پہلی انسٹالیشن میں پاکستان ترکی کو 3 سپر مشاق ایئرکرافٹ دے گا، جس کے بعد ترکی کی فضائیہ اس طیارے کو باقاعدہ طور پر ٹیسٹ کرے گی اور اسے قبول کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ اس کے بعد ترکی کی فضائیہ کی طرف سے اسے کلیئرنس دی جائے گی۔ دوستو، ترکی کی فضائیہ کی جانب سے کلیئرنس مل جانے کے بعد پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس 7 مزید سپر مشاق ٹریننگ طیارے 2020 کے آخر تک ترکی کے حوالے کر دے گا۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان اس معاہدے کی بات چیت 23 نومبر 2016 کو کراچی میں شروع ہوئی، لیکن پاکستان اور ترکی کے درمیان یہ معاہدہ کچھ سال کے باقاعدہ طور پر استنبول یعنی ترکی کے دارالحکومت میں طے پایا۔ ترکی پاکستان سے سپر مشاق ٹریننگ طیارے اس لیے لے رہا ہے تاکہ اور SF-260D ٹریننگ طیاروں کو سپر مشاق سے تبدیل کیا جا سکے۔ واضح رہے کہ مکمل طور پر خود ساختہ یعنی پاکستان کا خود تیار کردہ سپر مشاق ٹریننگ طیارہ اپنی شہرت کی نئی بلندیوں کو چھو رہا ہے۔ یہ کوئی تعجب کی بات نہیں بلکہ پاکستانیوں کے لیے سرفخر سے بلند کر لینے کی بات ہے، کیونکہ یہ وہی سپر مشاق ٹریننگ طیارہ ہے جس پر پاک فضائیہ کے شاہین ابتدائی طور پر طیارے اڑانے اور کسی بھی جنگ میں دشمن کا مقابلہ کرنے کی تربیت جس پر پاک فضائیہ کے شاہین ابتدائی طور پر طیارے اڑانے اور کسی بھی جنگ میں دشمن کا مقابلہ کرنے کی تربیت حاصل کرتے ہیں۔ دوستو، اس طیارے سے پاک فضائیہ کے جانباز پائلٹس دشمن کو نیست و نابود کرنے کے گر سیکھتے ہیں۔ پھر یہی وہ گر ہوتے ہیں جو جنگی طیارے اڑاتے ہوئے پاک فضائیہ کے شاہین نہ صرف دشمن پر آزماتے ہیں بلکہ دشمن کو ایک ہی وار میں زمین بوس کر دیتے ہیں۔ اس طرح پاک فضائیہ کے نڈر اور بہادر پائلٹس کو ان کی تربیت، بہادری اور شجاعت کا صلہ ملتا ہے۔ دوستو، اس خبر کے منظر عام پر آنے سے پہلے ترکی کے ملٹری کمانڈر نے پاکستان ایئر فورس کے چیئرمین کے ساتھ ایک خصوصی میٹنگ کی تھی۔ اس میٹنگ کے دوران دونوں ممالک کے درمیان دفاعی اور عسکری معاہدے کے ساتھ ساتھ باہمی پیشکش پر نہ صرف رضامندی کا اظہار کیا گیا بلکہ کسی بھی جنگی صورتحال کے دوران دونوں ممالک نے ایک دوسرے کی بڑھ چڑھ کر مدد کرنے کا عزم بھی ظاہر کیا۔ لیکن اس میٹنگ کا اصل مقصد شاید سپر مشاق ٹریننگ طیاروں کی جلد سے جلد ترکی کو ڈلیوری ہے۔ دوستو، یہ میٹنگ اسلام آباد میں موجود ایئر ہیڈ کوارٹر میں ہوئی جس میں پاکستان کے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان اور ترکی کی آرمڈ فورسز کے جنرل یاسر گولے بھی موجود تھے۔ دوستو، میٹنگ کے بعد ترکی کمانڈر نے پاکستان کے مسلح افواج اور خاص طور پر پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ صلاحیت کی بہترین الفاظ میں تعریف کی۔ دوستو، انہوں نے مزید کہا کہ ہم پاکستان سے سیکھنا چاہتے ہیں کہ جنگی صورتحال سے بآسانی کیسے نمٹا جا سکتا ہے۔ ترکی کے ایئر کمانڈر کو ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد پہنچنے پر پاک فضائیہ کی جانب سے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان اس معاہدے سے پاکستان کو بڑا فائدہ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان خود ساختہ سپر مشاق طیارے اپنے بہترین ملک کو بیچتے ہوئے کثیر زر مبادلہ کمانے کا اہل ہو چکا ہے۔ پاکستان بہت عرصے سے اس چیز پر محنت کر رہا ہے کہ جنگی یا تربیتی ہتھیاروں کو اپنے طور پر تیار کر کے دوسرے ممالک کو بیچ کر اس سے نہ صرف کثیر زر مبادلہ کمایا جائے بلکہ اس منافع کا بہترین استعمال کرتے ہوئے مستقبل کے لیے بہترین اور اعلیٰ ترین جنگی ہتھیار تیار کیے جا سکیں۔